हेलो गाइस, हमने एक नॉवल स्टार्ट किया था दी हाउसमेट जो कि लिखा फरीदा मैकफेडन ने, और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका चैप्टर 40। तो चलिए शुरू करते हैं। नीना। स्टेप 3। जब आपको ये पता चले कि आपका शौहर प्योर इविल है। यह आधी रात है, 3 घंटे गुजर चुके हैं। मैं दरवाजे पर मुक्के बरसाते और लकड़ी को नोचते थक चुकी थी, यहाँ तक कि मेरे नाखूनों में कांटे चुभ गए। मैं इस वक्त तक चीखती रही जब तक मेरी आवाज खत्म ना हो गई। मैंने सोचा कि अगर वो मुझे बाहर नहीं निकालेगा तो शायद पड़ोसी मेरी आवाज सुन ले, लेकिन 1 घंटे बाद मुझे उम्मीद खत्म होती महसूस हुई। अब मैं कमरे के कोने में रखी चारपाई पर बैठी हूँ। इसकी स्प्रिंग मेरी स्किन में चुभ रहे हैं और मैं आखिरकार अपनी आंखों से आंसू बहने देती हूँ। मुझे नहीं मालूम कि वो मेरे साथ क्या करने वाला है, लेकिन मेरा जहन सिर्फ सिसिलिया के बारे में सोच रहा है जो अपने कॉट में सो रही है। वो दरिंदा इसके साथ क्या करेगा, वो मेरे साथ क्या करेगा। अगर मैं कभी यहाँ से निकल पाई तो मैं सिसी को लेकर जितना दूर भाग सकती हूँ भाग जाऊंगी। मुझे इसकी दौलत की परवाह नहीं, मुझे इस बात की परवाह नहीं कि हम कानूनी तौर पर शादीशुदा हैं। मैं बस निकलना चाहती हूँ। नीना। यह एंडी की आवाज़ है। मैं फौरन बिस्तर से उछलती हूँ और दरवाजे की तरफ दौड़ती हूँ। एंडी, मैं बामुश्किल अपनी बिगड़ी हुई आवाज़ में कहती हूँ। तुम्हारी आवाज़ बैठ गई है। वो तस्लीम करता है। मैं नहीं जानती इस पर क्या जवाब दूँ। तुम्हें चीखने की जहमत नहीं करनी चाहिए, वो मुझसे कहता है। एटिक के नीचे सब कुछ साउंड प्रूफ है, तो कोई तुम्हारी आवाज़ नहीं सुन सकेगा। मैं नीचे डिनर पार्टी कर रहा हूँगा और इन्हें तुम्हारी चीखें सुनाई भी नहीं देंगी। प्लीज़ मुझे बाहर निकालो, मैं सिसक कहती हूँ। मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, जो भी वो चाहता है मैं मान जाऊंगी, बस वो मुझे यहाँ से निकाल दे। जाहिर है जैसे ही दरवाज़ा खुलेगा मैं इसे छोड़ दूंगी। मुझे परवाह नहीं कि शादी के पहले साल में तलाक लेने पर मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा, बस यहाँ से निकलना है। फिक्र मत करो नीना, वो कहता है। मैं तुम्हें बाहर निकाल दूंगा, वादा करता हूँ। मैं एक गहरी सांस लेती हूँ। बस अभी नहीं, वो मजीद कहता है। तुम्हें सीखना होगा कि अपने किए का अंजाम क्या होता है। तुम किस बारे में बात कर रहे हो? किस चीज़ का अंजाम? तुम्हारे बाल। इसकी आवाज़ नफरत से भरी होती है। मैं अपनी बीवी को ऐसे नहीं देख सकता जैसे कोई लापरवाह औरत जिसकी जड़ों में स्याह बाल नजर आ रहे हों। मेरे बालों की जड़ें? मुझे यकीन नहीं आ रहा कि वो इस बात पर इतना नाराज था। ये तो बस चंद मिलीमीटर के बाल हैं। मुझे बहुत अफसोस है। मैं वादा करती हूँ मैं फौरन हेयर ड्रेसर से अपॉइंटमेंट ले लूँगी। ये काफ़ी नहीं है, वो कहता है। मैं अपना माथा दरवाजे से टिका देती हूँ। मैं कल सुबह सबसे पहले चली जाऊंगी, मैं कसम खाती हूँ। वो दरवाजे की दूसरी तरफ जमाई लेता है। मैं अब सोने जा रहा हूँ, तुम बस इंतजार करो, सुबह मजीद बात करेंगे तुम्हारी सजा के बारे में। इसके कदमों की आवाज़ दूर होती जाती है। मेरे हाथ पहले ही दरवाज़ा पीटने की वजह से दुख रहे हैं, लेकिन मैं दोबारा ज़ोर से मुक्का मारती हूँ, इतनी शिद्दत से कि मुझे हैरत होती है कि मेरा हाथ टूटा क्यों नहीं। एंडी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे यहाँ रात भर छोड़ने की? वापस आओ, वापस आओ। लेकिन वो मुझे पहले ही की तरह नज़रअंदाज कर देता है। मैं इसी कमरे में सोती हूँ और क्या कर सकती हूँ, मेरे पास कोई और रास्ता नहीं है। मैंने नहीं सोचा था कि नींद आ जाएगी, लेकिन किसी तरह आ गई। सारी चीखों पुकार और दरवाज़ा पीटने के बाद एड्रेनलिन खत्म हो गई और थकन ने मुझे बेहोश कर दिया। मैं इसी पुरानी तकलीफदेह चारपाई पर सो गई। ये चारपाई इतनी भी बुरी नहीं जितनी वो बिस्तर था जिस पर मैं और सिसिली अपने छोटे से अपार्टमेंट में सोते थे, लेकिन अब मैं एंडी के मेमोरी फोम वाले आरामदायक गद्दे की आदी हो चुकी हूँ। मैं इस वक्त को याद करती हूँ जब बस मैं और सिसी थे। मैं हमेशा दबाव में रहती थी, हमेशा रोने के करीब। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मैं कितनी बेहतर ज़िंदगी गुजार रही थी इस वक्त के मुकाबले में, जब मैं एक ऐसे नफसियाती शख्स से शादी कर चुकी हूँ जो सिर्फ हेयर ड्रेसर की अपॉइंटमेंट मिस करने पर मुझे पूरी रात के लिए कमरे में बंद कर सकता है। सिसी, मैं दुआ करती हूँ कि वो ठीक हो। अगर इस कमीने ने इसके सर का एक बाल भी छुआ तो मैं इसे मार डालूंगी। मुझे परवाह नहीं कि मुझे अपनी बाकी ज़िंदगी जेल में गुजारनी पड़ी। जब मैं सुबह जागती हूँ तो मेरी कमर में शदीद दर्द हो रहा होता है और सर भारी लग रहा होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा तकलीफदेह चीज़ मेरा ब्लडर है जो तकलीफदेह हद तक भरा हुआ है। मगर मैं क्या करूँ, बाथरूम तो इस कमरे के बाहर है। अगर मैं ज़्यादा देर इंतज़ार करूँ तो मेरे कपड़े भीग सकते हैं। मैं उठती हूँ और कमरे में चक्कर लगाती हूँ। एक बार फिर दरवाजे का हैंडल घुमाने की कोशिश करती हूँ, ये उम्मीद लिए कि शायद जो कुछ कल रात हुआ वो सब मेरा वहम था और दरवाज़ा किसी जादुई तरीके से खुल जाएगा, लेकिन नहीं, ये अब भी लॉक्ड है। फिर मुझे याद आता है कि जब मैंने अलमारी में झांका था तो वहाँ सिर्फ एक चीज़ रखी हुई थी, एक बाल्टी। एंडी ने ये सब कुछ पहले से सोच रखा था। इसने मुझे यहाँ बुलाने के लिए चाल चली। इसने दरवाजे पर बाहर से लॉक इंस्टॉल किया था और इसने वो बाल्टी भी वहाँ एक ख़ास मकसद के तहत रखी थी। मुझे वाकई ये करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि बाल्टी में पेशाब करना दुनिया की सबसे बुरी चीज़ नहीं है।
میں اسے الماری سے کھینچ کر باہر لاتی ہوں اور جو کرنا ہوتا ہے کر دیتی ہوں، پھر اسے دوبارہ وہیں رکھ دیتی ہوں، یہ امید کرتے ہوئے کہ مجھے دوبارہ اس کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میرا منہ خشک ہو چکا ہے اور میرا پیٹ بھوک سے مچل رہا ہے، حالانکہ کھانے کا سوچ کر ہی متلی ہونے لگتی ہے۔ جب وہ بالٹی رکھنے کی زحمت کر سکتا ہے تو کیا اس نے کچھ اور چیزوں کا بھی بندوبست کیا ہوگا؟ میں جلدی سے منی فریج کھولتی ہوں اس امید میں کہ اندر کچھ کھانے پینے کی چیزیں ہوں گی، لیکن وہاں صرف 3 چھوٹی پانی کی بوتلیں رکھی ہیں، 3 خوبصورت پانی کی بوتلیں۔ راحت کے مارے مجھے چکر آ جاتے ہیں، میں فوراً ایک بوتل اٹھاتی ہوں، اسے کھولتی ہوں اور تقریباً ایک ہی سانس میں پانی پی جاتی ہوں۔ میرا گلا اب بھی خشک اور خراش زدہ محسوس ہو رہا ہے، لیکن پہلے سے کچھ بہتر ہے۔ میں باقی 2 بوتلوں کو گھورتی ہوں، دل تو چاہتا ہے کہ ایک اور پی لوں، لیکن مجھے ڈر لگتا ہے اینڈی مجھے یہاں کب تک بند رکھے گا مجھے کچھ نہیں معلوم۔ مجھے پانی بچا کر رکھنا چاہیے۔ نینا، تم جاگ رہی ہو؟ دروازے کے باہر اینڈی کی آواز آتی ہے۔ میں لڑکھڑاتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھتی ہوں، ہر قدم کے ساتھ میرا سر مزید بھاری محسوس ہوتا ہے۔ اینڈی، گڈ مارننگ نینا۔ میں چکر کی ایک لہر کو محسوس کرتے ہوئے آنکھیں بند کر لیتی ہوں۔ کیا سیسیلیا ٹھیک ہے؟ وہ بالکل ٹھیک ہے۔ میں نے اپنی ماں سے کہہ دیا کہ تم کچھ رشتہ داروں سے ملنے گئی ہو، اس لیے وہ تب تک سیسیلیا کا خیال رکھے گی جب تک تم واپس نہیں آ جاتی۔ میں گہری سانس لیتی ہوں، کم از کم میری بیٹی محفوظ ہے۔ ایولین ونچسٹر میری پسندیدہ شخصیت نہیں، لیکن وہ بہت محتاط دادی ہے۔ اینڈی پلیز مجھے باہر نکالو۔ وہ میری درخواست کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیتا ہے۔ اب تو مجھے حیرت بھی نہیں ہوتی۔ کیا تمہیں فریج میں پانی ملا؟ وہ پوچھتا ہے۔ ہاں، اور دل پر پتھر رکھ کر میں مزید کہتی ہوں، شکریہ۔ تمہیں اس پانی کو احتیاط سے استعمال کرنا ہوگا، میں تمہیں اور نہیں دے سکتا۔ تو پھر مجھے باہر نکالو، میں بمشکل کہتی ہوں۔ نکال دوں گا، وہ کہتا ہے، لیکن اس سے پہلے تمہیں میرے لیے ایک کام کرنا ہوگا۔ کیا؟ کچھ بھی کر لوں گی۔ وہ چند لمحے خاموش رہتا ہے۔ تمہیں یہ سمجھنا ہوگا کہ بال رکھنا ایک پریویلیج ہے۔ ٹھیک ہے، میں یہ سمجھتی ہوں۔ واقعی نینا؟ کیونکہ اگر تمہیں واقعی یہ بات سمجھ آ چکی ہوتی تو تم اپنے بالوں کی جڑیں کالے رنگ میں دکھا کر گندے انداز میں نہ گھوم رہی ہوتی۔ میں معذرت چاہتی ہوں، چونکہ تم اپنے بالوں کا خیال نہیں رکھ سکیں، اب تمہیں انہیں مجھے دینا ہوگا۔ میرے پیٹ میں عجیب سی گھبراہٹ ہونے لگتی ہے۔ کیا؟ سب نہیں، وہ ہنستا ہے جیسے یہ کوئی مذاق ہو۔ مجھے صرف 100 بال چاہیے۔ تمہیں میرا 100 بال چاہیے؟ بالکل صحیح سنا تم نے، وہ دروازے پر انگلیاں بجا کر کہتا ہے۔ مجھے 100 بال دے دو اور میں تمہیں باہر نکال دوں گا۔ یہ سب سے عجیب مطالبہ ہے جو میں نے آج تک سنا ہے۔ وہ میری جڑوں کے کالے ہونے کی سزا کے طور پر مجھ سے 100 بال مانگ رہا ہے۔ اتنے تو میرے برش میں پہلے سے موجود ہوں گے۔ کیا اسے بالوں کا کوئی شوق ہے؟ یہی وجہ ہے۔ اگر تم میرے برش میں دیکھو تو نہیں، وہ میری بات کاٹ دیتا ہے۔ مجھے تمہارے سر سے چاہیے، میں جڑ دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں ساکت کھڑی رہ جاتی ہوں۔ کیا تم سیریس ہو؟ کیا میری آواز سے لگ رہا ہے کہ میں مذاق کر رہا ہوں؟ وہ جھنجھلا کر بولتا ہے، پھر نرم لہجے میں کہتا ہے، ڈریسنگ ٹیبل کے دراز میں کچھ لفافے رکھے ہیں، تم ان بالوں کو اس میں رکھ کر دروازے کے نیچے سے باہر نکال دو۔ اگر تم نے ایسا کیا تو تم اپنی سزا سے سبق سیکھ چکی ہوگی اور میں تمہیں باہر آنے دوں گا۔ ٹھیک ہے، میں جلدی سے کہتی ہوں۔ میں اپنے سنہرے بلونڈ بالوں میں ہاتھ پھیرتی ہوں اور 2 بال میری انگلیوں کے بیچ آ جاتے ہیں۔ 5 منٹ میں تمہیں بال مل جائیں گے۔ مجھے اب کام پر جانا ہے نینا، وہ جھنجھلاہٹ سے کہتا ہے، لیکن جب میں گھر واپس آؤں گا تو تمہارے پاس وہ بال تیار ہونے چاہیے۔ لیکن میں ابھی یہ کام جلدی کر سکتی ہوں۔ میں جلدی سے اپنے بال کھینچتی ہوں اور ایک اور بال میری انگلیوں میں آ جاتا ہے۔ میں شام 7 بجے گھر آؤں گا، وہ کہتا ہے، اور یاد رکھو بال جڑ سمیت مکمل ہونے چاہیے۔ اگر جڑ نہیں ہوگی تو وہ شمار نہیں ہوگا۔ نہیں پلیز۔ میں اب اپنے بالوں کو اور زور سے کھینچتی ہوں۔ درد سے میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، لیکن صرف چند بال ہی نکلتے ہیں۔ میں ابھی کر دیتی ہوں، بس رکو۔ مگر وہ رکنے والا نہیں، وہ جا رہا ہے۔ اس کے قدموں کی آواز دھیرے دھیرے دور ہوتی جاتی ہے، جس سے پہلے ہوئی تھی۔ میں جان چکی ہوں کہ چیخنے یا دروازہ پیٹنے سے وہ واپس نہیں آئے گا۔ اس میں اپنی انرجی ویسٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، خاص طور پر جب میرا سر پہلے ہی درد سے پھٹا جا رہا ہے۔ مجھے بس اس کے دیے گئے کام پر دھیان دینا ہوگا، تبھی میں اپنی بیٹی کے پاس واپس جا سکوں گی اور تبھی میں اس گھر سے ہمیشہ کے لیے بھاگ سکوں گی۔